अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। आसाम में मिसमारी और बेदखली की कार्रवाइयों को फौरी तौर पर बंद किया जाना चाहिए। जमात इस्लामी हिंद के नायब सदर मलिक मोअत्तसिम खान ने आसाम में बड़े पैमाने पर इन्हदाम और बेदखली की कार्रवाइयों पर शदीद गम व गुस्से और मजम्मत का इजहार किया। इन्हदाम की इस कार्रवाई से हजारों बंगाली मुसलमान खानदान बेघर हो गए हैं। एक मखसूस मजहब और बरादरी से मुतल्लिक अहम इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है। आइए आपको बताते हैं कि उन्होंने मीडिया को जारी बयान में क्या कहा। हमारे देश भारत में इसकी एक अहम रियासत असम में इन दिनों आबाद बस्तियों को उजाड़ने का अमल जारी है। बने बनाए घर मस्मार किए जा रहे हैं, इन्हेदामी कार्रवाइयां जारी हैं। ये सब अमल आईन, दस्तूर, इंसानियत, हुकूक इंसानी के खिलाफ है। हम रियासत असम में हुकूमत की जानिब से मुसलमानों के इन घरों को उजाड़ने, लोगों को बेघर करने, इन्हदामी कार्रवाइयों की सख्त मजम्मत करते हैं। हुकूमत असम से हम ये मुतालबा करते हैं कि वो इन कार्रवाइयों को फौरी रोक दे। इन दिनों जून के महीने में और जुलाई के महीने में तकरीबन 4,000 मकानात को मुनहदिम कर दिया गया है। वो धुबरी हो, नानपारा हो, नानबारी हो और गोलपारा है और दीगर मुकामात पर यह अमल जारी है। शदीद बारिश है, दरिया के बहाव से जमीन का कटाव का अमल जारी है। इससे वहां बसने वाले लोग परेशान हैं। इंतजामिया की गफलत, उससे वहां के लोग परेशान हैं। अब जानबूझकर नुजूल की जमीन है, लोगों की पट्टे की जमीन है। ये नुजूल की जमीन, खास जमीन, पट्टे की जमीन, इन पर आबाद लोग जिनके पास आधार कार्ड है, इलेक्शन वोटर कार्ड है, तमाम दस्तावेजात मौजूद हैं, 70-80 सालों से वो वहां पर आबाद है। इन आबाद बस्तियों को उजाड़ देने का ये अमल, और उसमें इम्तियाज भी है कि उन्हीं बस्तियों में बहुत सी बस्तियां हैं जहां गैर मुस्लिम आबाद है, लेकिन चुन चुन कर मुस्लिम बस्तियों को उजाड़ने और मुस्लिम अवाम को उनके घरों से बेदखल करने का ये अमल जारी है। इसकी हम सख्त मजम्मत करते हैं। ये घरों को बेघर करने के साथ साथ उनके दीगर जो समाजी इदारे हैं, मस्जिद हैं, तकरीबन 20 मसाजिद, 40 मकतब व मदारिस और कई ईदगाह, उनको भी मस्मार कर दिया गया है, मुनहदिम कर दिया गया है। ये सब क्यों हो रहा है? कहते हैं कि हुकूमत इन जमीनात को कुछ कारपोरेट्स के बिजनेस हाउसेस के हवाले करना चाहती है। हुकूमत अगर यहां से अवाम को हटाना चाहती है या अदलिया ने कोई ऐसा हुक्म दिया है, तो हमारा मुतालिबा यह है कि इन लोगों को पहले दूसरी जगह आबाद किया जाए।
ان کے دوبارہ ان کو بسنے کا رہنے کا بندوبست کیا جائے، ان کے دوسری جگہ رہنے سہنے کے بندوبست کیے بغیر ان کے گھروں کو اجاڑ دینا، آباد بستیوں کو منہدم کرنا، یہ ہمارے ملک کے دستور، قانون، انسانیت، حقوق انسانی کے خلاف ہے۔ اس موقع پر ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ وہ تمام لوگ جن کو بے گھر کیا گیا ہے ان کو حکومت فوری کمپنسیشن دے اور ان کے دوسری جگہ رہنے کے بندوبست کرے۔ ان سب میں بچوں کا، عورتوں کا، ان کی رہائش، ان کی زندگی متاثر ہے۔ حکومت کا کام تو ان کی تعلیم، ان کی تربیت، سہولت فراہم کرنا ہے، لیکن تمام بچے اور گھر کی عورتیں بے گھر ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ 4000 مکانات، اگر ایک گھر میں 4-5 لوگ ہوں تو کتنے ہزار افراد ہیں جو متاثر ہو رہے ہیں، اور حکومت یہ عمل روک نہیں رہی ہے۔ اس لیے ہم جو اقلیتی کمیشن ہے، ہیومن رائٹس کمیشن ہے، پارلیمنٹ کی کمیٹیاں ہیں، سیاسی پولیٹیکل لیڈرز ہیں، ان سب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فیکٹ فائنڈنگ کرے اور حقائق کو لوگوں کے سامنے لایا جائے۔ کوئی اعلی اختیاری، ہائی پاور، کوئی جوڈیشل کوئی کمیٹی بنائی جائے جو اس پورے پروسیس کو دیکھے، کیونکہ یہ بات کہی جا رہی ہے کہ قصداً مسلمانوں کے گھروں کو اجاڑا جا رہا ہے، بے گھر کیا جا رہا ہے۔ تو اس کی تحقیقات بھی ہو اور جو اس کے ذمہ دار ہیں ان کو سزا دی جائے۔ ان کے لیے اب غذا کا مسئلہ ہو گیا ہے، پانی کا مسئلہ ہو گیا، آسمانی بارش سے بچنے کا مسئلہ ہو گیا، ان سب سہولتوں کو فراہم کیا جائے۔ تو ہم اس موقع پر وہاں کے جو متاثرین ہیں ان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں اور حکومت آسام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ انہدام کی اس کارروائی کو روک کر وہ وہاں کے بسنے والے لوگوں کو سہولتیں فراہم کرے، کمپنسیشن فراہم کرے، بندوبست کرے، اور جو مسجدیں اور جو مدارس، جو عیدگاہیں اس میں اجاڑ دی گئی ہیں، وہاں کے مسلمانوں کا تعاون کرتے ہوئے ان کی بازآباد کاری، دوبارہ تعمیر کے لیے سہولتیں فراہم کریں۔ ہم اس موقع پر سپریم کورٹ سے بھی رجوع ہوں گے اور وہاں بھی اس مسئلے کو رکھ کر راحت طلب کریں گے، لیکن ہم آسام گورنمنٹ، وہاں کی پولیٹیشین سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس مسئلے کو وہ فوری توجہ دے اور وہاں ہونے والی ان کارروائیوں پر فوری روک لگائے۔ ہم عوام سے بھی یہ چاہتے ہیں کہ وہ حکومت پر دباؤ بنائے